ਲਾਰ ਲੱਪਾ ਲਾਈ ਰੱਖਦਾ ਅੱਡੀ ਟੱਪਾ ਲਾਈ ਰੱਖਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ में आइए मेरी नगर में आइए एक दो तीन हो तो करूं एक बार पिया जी ने लारे हमें दिए हैं 1000। तकसीम हिंद के बाद कई मुसलमान अदाकार और अदाकाराएं पाकिस्तान आए थे। कुछ फनकार तकसीम के फौरी बाद हिजरत करके पाकिस्तान नहीं आए, बल्कि कुछ अरसे हिंदुस्तान में क़याम के बाद उन लोगों ने पाकिस्तान की राह ली थी। इनमें एक फनकारा मीना शूरी भी थी, जो 40 और 50 की दहाई में हिंदुस्तान और पाकिस्तान की मशहूर तरीन हीरोइन थी। ऐसे बलमा का क्या एक बार 1921 में रायवंड में पैदा होने वाली मीना शूरी का असल नाम खुर्शीद जहां था। जब वो अपनी बहन के साथ मुंबई शिफ्ट हुई तो उनकी मुलाकात हिंदुस्तान के मशहूर अदाकार और फिल्म मेकर सोहराब मोदी से हुई, जो उस वक्त फिल्म सिकंदर बनाने में काम कर रहे थे। सोहराब मोदी ने मीना शूरी की छुपी सलाहियतों को भांप लिया और सिकंदर में कास्ट कर लिया। सिकंदर का मरकजी किरदार पृथ्वीराज कपूर अदा कर रहे थे। आंखें गैरों से करती है चार, एतबार कैसा प्यार। सिकंदर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई और इसके साथ ही मीना शूरी की शानदार कामयाबियों का सफर शुरू हुआ। 1949 में रूप के शूरी की फिल्म एक थी लड़की रिलीज हुई, जो जबरदस्त कामयाबी से हमकिनार हुई। इस फिल्म में मीना शूरी हीरोइन थी और मोतीलाल उनके हीरो थे। इस फिल्म का एक कोरस बेहद मशहूर हुआ, लारा लप्पा रगदा। इस कोरस को लता मंगेशकर और दीगर साथी गुलकारों ने गाया था। इस कोरस ने मकबूलियत के नए रिकॉर्ड कायम किए और उसकी शोहरत 65 बरस गुजरने के बावजूद आज भी बरकरार है। जाने की होंदी है पीर पराई में जवां की है कोई कहते तुझ में कमी है क्या। कोरस को लता मंगेशकर आज भी याद करती है। एक थी लड़की की मौसीकी विनोद ने मुरत्तब की थी, जिन्हें लोग बिल्कुल फरामोश कर चुके हैं। लता मंगेशकर ने एक मर्तबा भारत टीवी प्रोग्राम में अफसोस करते हुए कहा था कि हम लोग अपने कई ऐसे फनकारों को भूल जाते हैं जिन्होंने काबिल कदर खिदमात सर अंजाम दी। मज़कूरा बाला कोरस मीना शूरी और उनके साथी अदाकारों पर फिल्म बंद किया गया और इसकी पिक्चराइजेशन भी ज़बरदस्त थी, जिसके बाद मीना शूरी को लारा लप्पा गर्ल के नाम से शोहरत हासिल हुई। मीना शूरी ने कमाल मुहारत से ये कोरस अक्स बंद किया था। आया है सावन का मस्त महीना। इस फिल्म के बाद उन्होंने रूप के शूरी से शादी कर ली और फिर उन्हें मीना शूरी के नाम से पुकारा जाने लगा। ये मीना शूरी की खुशबख्ती थी कि उन्होंने पृथ्वीराज कपूर और मोतीलाल जैसे लेजेंड एक्टरों के साथ काम किया था। मोतीलाल के साथ उन्होंने एक और फिल्म 1, 2, 3 में भी काम किया। वो भारतीय फिल्मी सनत की सबसे ज़्यादा खुश लिबास हीरोइन थी और वो जदीद मौसीकी में भी बहुत दिलचस्पी रखती थी। ये बाकी अदा न तेरी खता है न मेरी खता। किस्मत की देवी जब किसी पर मेहरबान होती है तो उसके कई रास्ते निकल आते हैं। ये अमर काबिल ज़िक्र है कि सोहराब मोदी की फिल्म सिकंदर में सबसे पहले परी चेहरा नसीम बानो पृथ्वीराज कपूर के साथ हीरोइन का किरदार अदा कर रही थी, लेकिन किसी वजह से उन्होंने ये फिल्म छोड़ दी और यूं मीना शूरी को मौका मिला। एक थी लड़की की बेमिसाल कामयाबी के बाद जेसी आनंद ने रूप के शोरी और लारा लप्पा गर्ल को लाहौर बुलवा लिया। लाहौर में कुछ अरसे क़याम के बाद रूप के शोरी ने वापस मुंबई जाने की ठानी, लेकिन मीना शूरी ने वापस जाने से इनकार कर दिया। मीना शूरी के इस इनकार ने रूप के शोरी को हैरान कर दिया। उन्होंने अपनी बीवी को साथ ले जाने की भरपूर सही की, लेकिन उन्हें नाकामी से दो-चार होना पड़ा। जब रूप के शोरी वापस मुंबई गए तो बहुत दिल शिकस्ता थे। मीना शूरी ने पाकिस्तान में कई फिल्मों में काम किया और अपनी सलाहियतों के खूब जौहर दिखाए।
انہوں نے ہیروئن، سائیڈ ہیروئن اور ویم کے کردار ادا کیے۔ فلم موسیقار میں سبیہ خانم ہیروئن کے روپ میں جلوہ گر تھی، جبکہ مینا شوری نے ویم کا کردار ادا کیا تھا۔ سبیہ خانم کے لیے پلے بیک سنگر نور جہان تھی، جبکہ مینا شوری کے لیے پلے بیک گلوکارہ مالا تھی۔ 1956 میں انور کمال پاشا کی فلم سرپروش ریلیز ہوئی، جس میں سبیہ اور سنتوش کے ساتھ مینا شوری کی کارکردگی کو بھی بہت پسند کیا گیا۔ ان پر زبیدہ خانم کا گایا ہوا گیت تیری الفت میں صنم دل نے بہت درد سہے پکچرائز ہوا، جو بہت مقبول ہوا۔ انہوں نے اس گانے کی فلم بندی کے دوران چہرے کے تاثرات سے بھرپور کام لیا۔ 1957 میں ان کی فلم بیداری بھی بہت کامیاب رہی۔ موسیقار 1962 جگا، بچہ جمہورہ، بہروپیہ اور جمالو بھی ان کی کامیاب فلمیں تھی۔ پھر 1964 میں خاموش رہو ریلیز ہوئی، جس میں انہوں نے میڈم کا کردار ادا کیا، جو بہت ہٹ ہوا۔ پاکستان میں ان کی دیگر مشہور فلموں میں ترانہ، الزام، ناجو، ایک سی ماں، امام دین گوہاویہ اور بڑا آدمی شامل ہے۔ انہوں نے کئی فلموں میں ماں کے کردار بھی ادا کیے۔ وہ اردو اور پنجابی دونوں زبانوں کی فلموں میں یکساں مہارت سے کام کرتی تھی۔ بھارت میں ان کی مشہور ترین فلموں میں سکندر، ایک تھی لڑکی، شریمتی 420، آگ کا دریا اور پتھروں کے سوداگر کا نام مشہور ہے۔ انہیں آخری بار سرکاری ٹی وی کے پروگرام سلور جوبلی میں دیکھا گیا تھا۔ مینا شوری کی ذاتی زندگی مصائب و آلام کا شکار رہی۔ انہوں نے 5 شادیاں کی۔ پہلی شادی روپ کے شوری، پھر ظہور راجہ، پھر ناصر علی اور رضا میر سے بھی ان کی شادی ہوئی۔ آخری شادی انہوں نے اسد بخاری سے کی، جو اپنے وقت کے معروف اداکار اور فلم ساز تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اسد بخاری کی ذاتی فلم لنڈا بازار مینا شوری کی دولت سے ہی بنائی گئی تھی۔ لنڈا بازار کو پاکستان کی چند آرٹ فلموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ بھارت کے صف اول کے فنکار موتی لال نے ایک مرتبہ مینا شوری کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ ایک نہایت باصلاحیت اداکارہ تھے۔ ان کے ساتھ کام کر کے انہوں نے بہت طمانینت محسوس کی۔ موتی لال کا کہنا تھا کہ مینا شوری کو ہندوستان واپس آ جانا چاہیے تھا۔ اگر وہ واپس آ جاتی تو سب سے زیادہ معاوضہ حاصل کرنے والی اداکارہ ہوتی۔ مینا شوری آخری عمر میں سخت مالی تنگ دستی کا شکار رہی۔ فلمی صنعت نے بھی انہیں فراموش کر دیا تھا اور وہ بالکل تنہا ہو چکی تھی۔ 9 فروری 1987 کو انہوں نے دائی اجل کو لبیک کہا۔ وہ ہندوستان اور پاکستان کی فلمی صنعت کا ایسا کردار تھی جنہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انسان دنیا سے چلے جاتا ہے لیکن اس کا نام اور کام بہرحال زندہ رہتے ہیں۔